अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज का मेरा टॉपिक जो है ना वो डिफरेंट था और कोई मैंने टॉपिक चूज़ किया हुआ था। आज मैं सोच रहा था कि एक्चुअली ना मैं थोड़ा सा इमिग्रेशन की कंसल्टेंसी भी प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो उस बारे में भी काफ़ी नॉलेज है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं सोच रहा था कि आप लोगों को बताऊं कि आज जो है ना वो कुछ पॉलिसीज़ जो है ना कुछ मुल्कों की वो नरम हुई हैं इमिग्रेशन के हवाले से, वर्क परमिट के हवाले से और बाहर जाने के लिए वीज़े वगैरह लगवाने के लिए ना। तो उस सिलसिले में आज का लेक्चर था, लेकिन जो कल से एक कमेंट्स में भी और मुझे व्हाट्सएप पे भी और मैसेंजर में भी जो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं ना, वो आ रहे हैं हिब्बा और तमलीग के बारे में। तो मैंने सोचा कि आज तमलीग के बारे में ज़रा तमलीग और जो भी है ना ये हिब्बा और ये इसके बारे में एक तफसीली लेक्चर जो है, हालांकि वो मैंने एक वीडियो अपलोड की हुई है, लेकिन इसकी बाबत जो है ना वो एक तफसीली मीन्स कि ये टॉपिक ही बड़ा छोटा सा है, तो तफसीली भी इसकी यानी कि 3-4 मिनट का होगा, ज़्यादा से ज़्यादा, इससे ज़्यादा नहीं होगा। तो ये मैं आप लोगों को एक दफ़ा बता दूं ताकि आप इसको अगर एक दफ़ा सुन लें, देख लें, तो उसके बाद इसके बारे में आपका कोई डाउट जो है ना वो ना रहे, वो क्लियर हो जाए। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो जो होगी वो वीज़े के हवाले से होगी, जो इमिग्रेशन दूसरे मुल्कों की खुली हुई हैं। तो अभी इस वीडियो में जो है ना हम तमलीग के बारे में बात करेंगे। तो हम टॉपिक की तरफ आते हैं। हिब्बा जो है ना वो मैंने पहले भी बताया हुआ है कि वो गिफ्ट को कहते हैं। असल में ना पाकिस्तान में इस वक्त हमारे पंजाब पाकिस्तान में या KP के या जितने भी हैं सूबाई लेवल पे भी और नेशनल लेवल पे भी पाकिस्तान में हमारे जो है ना 2 लॉ इस वक्त चल रहे हैं। एक तो अंग्रेज़ का कानून है जिसको इंग्लिश लॉ बोलते हैं, वो चल रहा है, और एक जो है ना इस्लामिक लॉ जो है ना वो साथ साथ साइमल्टेनियसली चल रहा है। इंग्लिश लॉ में ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट जो है उसके तहत हम जो है ना वो प्रॉपर्टीज़ ट्रांसफ़र करते हैं। मसलन जो सेल है वो या ख़रीदो फ़रोख्त जो जिसको आप बोलते हैं वो इंग्लिश लॉ के तहत है। अगर बै करें तो बैनामा जो है ना वो हमारा अरबी का लफ्ज़ है, तो उसको इस्लामिक लॉ बोलते हैं। हिबा जो है ना, हिबा गिफ्ट इंग्लिश का लफ्ज़ है, हिबा जो है ना वो इस्लामिक लॉ है। वो सरासर मोहम्मदन लॉ में आता है। तो मोहम्मदन लॉ के तहत जो है ना ये हिबा तमलीग ये इस किस्म की जो ट्रांजैक्शन है ना ये मोहम्मदन लॉ के तहत आती हैं। अगर इसको इंग्लिश कानून के तहत देखा जाए तो ये और इनकी टर्मिनोलॉजी और होगी, लेकिन चूँकि ये हम इस वक्त हिबा तमलीग डिस्कस कर रहे हैं इसलिए ये मोहम्मदन लॉ के तहत जो है ना ये आ रही हैं। हिबा जो है ना वो गिफ्ट को बोलते हैं कि जिस वक्त यानी कि कोई बंदा अपनी कोई प्रॉपर्टी, हम प्रॉपर्टी के वाले से बात करेंगे, वैसे तो गिफ्ट और भी बड़ी चीज़ें होती हैं, लेकिन हम प्रॉपर्टी के वाले से बात करेंगे कि जिस वक्त कोई बंदा अपनी प्रॉपर्टी किसी दूसरे को ऑफ़र करता है और वो एक्सेप्ट करता है और उसके बाद उसका पोजेसन उसको ट्रांसफ़र कर देता है, तो ये हिबा कंप्लीट हो जाता है। यानी कि इसमें 3 इंग्रेडिएंट्स लाजमी होने चाहिए। एक तो वो ऑफ़र करे कि मैं तुम्हें ये चीज़, ये प्रॉपर्टी, ये 5 मरले का घर, ये 10 मरले ज़मीन ये मैं देना चाहता हूँ, और वो आगे से जो है ना वो उसको एक्सेप्ट करे और उसके बाद वो जो है ना पोजेसन उसको ट्रांसफ़र कर दे, तो ये हिबा कंप्लीट हो गया। अब इसकी रजिस्ट्रेशन जो है ना वो सेपरेट वीडियोज़ में मैंने बताई हुई है, तो वो कैसे होनी है। वो मोहम्मदन लॉ का पार्ट नहीं है कि इसको रजिस्टर्ड करवाया जाए। रजिस्ट्रेशन पहले दौर में आपको पता है कि वो नहीं होती थी, जिस तरह हमारे निकाहनामा की रजिस्ट्रेशन नहीं होती थी, जब वो कबूल होता था, इस तरह वो उस पर एक अलग लेक्चर इंशाल्लाह होगा। लेकिन इसी तरह हिब्बा की जो है ना वो ये जितने भी मोहम्मदन लॉ है ना ये इसकी रजिस्ट्रेशन नहीं है। रजिस्ट्रेशन एक्ट जो है ना वो सरासर इंग्लिश लॉ है, वो अंग्रेज़ का कानून है कि किसी चीज़ को रजिस्टर्ड करना। पहले तो एतमाद ही बड़ा होता था लोगों को एक दूसरे पर, एक ज़बान कर दी किसी ने, अगर बुज़ुर्ग ने ज़बान कर दी तो उसकी नस्लें भी उसको ऑनर करती थी, पूरा करती थी। और हमारी तो ये तारीख़ है, हिस्ट्री है कि हम किसी, अगर हमारे आबाओ अजदाद अगर किसी को ज़बान दे देते थे तो फिर चाहे कबीले का कबीला उजड़ जाए वो ज़बान से नहीं फिरते थे। तो इसलिए ये जो है ना उस वक्त रजिस्ट्रेशन का कोई कंसेप्ट नहीं था। तो हिब्बा जो है ना इसके 3 इंग्रेडिएंट्स आपको बताएं, लेकिन इसमें ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर 2 गवाह जो है ना वो डेफिनेटली होने चाहिए, और इससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि देने वाला लेने वाला ये दोनों साउंड माइंड होने चाहिए। यानी कि ये पागल नहीं होने चाहिए, बेवकूफ़ नहीं होने चाहिए, ज़ायदुल उम्र यानी कि मरगुल मौत के करीब नहीं होना चाहिए उसको जो दे रहा है, और जो ले रहा है वो भी बालिग होना चाहिए। यानी इसमें ये सारी कंडीशंस मौजूद हैं, जो वो आप मेरी और वीडियो देख सकते हैं, उसमें मौजूद है सारा कुछ। अब हम जो स्पेसिफिकली जिसके लिए ये लेक्चर मैं दे रहा हूँ या आज की वीडियो में अपलोड कर रहा हूँ, ये तमलीग जो है ना वो हिब्बा की एक किस्म है।
یعنی کہ گفٹ ہے وداؤٹ کنسیڈریشن، جو چیز کسی کو دی جائے اس کو ہبہ گفٹ بولتے ہیں. تملیک بھی اس کی ایک قسم ہے، لیکن تملیک کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنا ارادہ ظاہر کر دیا ہے کہ میں نے اس کو یہ چیز دے دی ہے، لیکن وہ دی نہیں ہے، وہ نیکسٹ یعنی کہ 2 سال بعد، 3 سال بعد، 5 سال بعد وہ دینی ہے آپ نے اس کو، لیکن آپ نے اس کو ٹرانسفر کر دیا ہے. آپ نے یہ کہہ دیا ہے کہ میرا یہ بچہ ابھی 14 سال کا ہے، میں نے اس کو یہ والا گھر جو ہے نا یہ دے دیا ہے، لیکن وہ اس کو تب ملے گا جب آپ 4-5 سال بعد، جب وہ ساؤنڈ مائنڈ ہو، جب وہ بالغ ہو جائے گا، آپ اس کو قبضہ ٹرانسفر کر دیں گے. یا آپ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، والد کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، والد کی ڈیتھ کے بعد وہ اس کا اونر ہو جاتا ہے، اس کا مالک بن جاتا ہے. یعنی کہ جو قبضہ موقع پہ نہ ملے. اب کچھ دوستوں نے کوشچن کیے ہیں کہ یہ اس کے لیے اس کا فوت ہونا ضروری ہے. نہیں، یہ تملیک کا مطلب یہ ہے کہ وہ ملکیت ٹرانسفر ہوئی ہے، مقبوضیت ٹرانسفر نہیں ہوئی. یعنی کہ دوسرے لفظوں میں آپ کہہ لیں کہ ملکیت ٹرانسفر ہو گئی ہے، قبضہ ٹرانسفر نہیں ہوا. اب اگر آپ رجسٹری بھی کروائیں گے تو وہاں پہ رجسٹرار سب رجسٹرار آپ سے بیان لیتا ہے کہ آپ نے قبضہ لے لیا ہے، آپ نے پیسے لے لیے ہیں. تو آپ اس کو جب اوکے کریں گے کہ میں نے لے لیا قبضہ، تو پھر وہ رجسٹری ہوگی. لیکن تملیک میں یہ نہیں ہے. تملیک میں قبضہ ٹرانسفر نہیں ہوتا. تملیک میں ملکیت، اونرشپ ٹرانسفر ہو جاتی ہے. آپ نے انتقال کروا دیا اس کے نام پہ، لیکن قبضہ ابھی آپ کے پاس ہے. آپ نے قبضہ جو ہے نا وہ اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ سال بعد ہو، 2 سال بعد ہو، یا مرنے کے بعد ہو. وہ 3 دن بعد بھی ہو سکتا ہے، 4 دن بعد بھی ہو سکتا ہے. لیکن ٹائم یعنی کہ ٹریول کرے گا کہ ٹائم کچھ دیر بعد وہ قبضہ اس کو ٹرانسفر ہوگا، اس کو ہم تملیک بولیں گے. وہ کسی بچے کے حق میں بھی ہو سکتی ہے. وہ یعنی کہ یہ اسلام ہے نا، وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ فلاں بندہ آئے گا تو میں نے اس کو یہ چیز دے دی. اب بندہ اگر بعد میں فوت ہو جاتا ہے تو وہ اس کے جو وارثان ہیں وہ اس کے پابند ہیں کہ وہ چیز جو ہے نا وہ اس کو، وہ بندہ آئے تو اس کو دے دیں، وہ والا بیٹا آئے یا بچہ جو بھی جس کو ہے وہ دینا ہے. اس کے علاوہ اسلامی قانون میں اور بھی پھر چیزیں آگے آ جاتی ہیں. جب ہبہ تملیغ ہم ڈسکس کر رہے ہیں، آریت، آریت ایک ورڈ ہے اسلامک، یہ محمد نام ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز آپ نے کسی کو بطور استعمال دی ہے، یعنی کہ پراپرٹی کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں کہ اگر آپ نے پراپرٹی کسی کو استعمال کے لیے دے دی، مثلا آپ ملکیت ٹرانسفر نہیں ہوئی، مقبوضیت ٹرانسفر ہو گئی ہے. تملیغ کے یعنی کہ کہہ لیں کہ آپ اپوزٹ ہے کہ ملکیت ٹرانسفر نہیں ہوئی لیکن مقبوضیت یعنی قبضہ اس کا آپ نے ٹرانسفر کر دیا. آپ نے کسی بندے کو دے دیا کہ بھائی یہ جگہ میری ہے، تم اس کو استعمال کرو، 15 سال، 20 سال، 100 سال، 10 سال، 50 سال، یہ تم اس کی کاشت کرو، اس سے جو بھی فصل آتی ہے وہ تم استعمال کرو. تو اس کو جو ہے نا وہ آریت بولتے ہیں. یعنی کہ استعمال کرنے کے لیے جو چیز دی جائے، جس کو ہم دوسرے جو ریونیو، جو محکمہ لینڈ ریونیو ایکٹ ہے، اس میں ہم تابع مرضی مزارعہ بولتے ہیں کہ یعنی کہ یہ میری مرضی کے مطابق اس کو کاشت کر رہا ہے اور یہ اس کو استعمال کر رہا ہے، اس کو کھا رہا ہے، اس میں سے اناج اگا رہا ہے، سارا کچھ کر رہا ہے، لیکن یہ مالک نہیں ہے، یہ اس کو سیل نہیں کر سکتا. اس کے علاوہ اور ورڈ جو محمد اللہ اب ہم نے شروع کر لیا تو پھر اس کو بتا دوں میں آپ کو کہ ایک صدقہ. صدقہ تو آپ جانتے ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں دے دیا جاتا ہے. اگر کسی کو پراپرٹی، کسی غریب آدمی کو آپ نے کوئی 2 مرلے، 4 مرلے، 5 مرلے پراپرٹی بطور صدقہ دے دیا تو وہ گفٹ نہیں ہوگا، نہ وہ تملیغ ہوگا، نہ وہ عاریت ہوگا، وہ صدقہ ہو جائے گا. اس کے آپ مالک نہیں ہیں، اس کے آپ اونر نہیں ہیں، وہ آپ نے ٹرانسفر کر دیا 1.5 سال. وہ آپ یہ اس کے اوپر برڈن نہیں ہے کہ وہ آپ نے اس کو گفٹ دیا ہے تو وہ آپ کا یعنی کہ وہ صدقہ اللہ کے راہ میں ہو گیا. اس کے علاوہ وقف کا ایک ورڈ ہے کہ جس وقت آپ کسی ریلیجیس آرگنائزیشن کو یا ریلیجیس NGO کو یا کسی سوسائٹی کو آپ کوئی پراپرٹی دے دیتے ہیں تو وہ اس کو وقف بولتے ہیں. یہ 5 چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، ہبہ، تملیغ، عاریت، صدقہ اور وقف، یہ 5 چیزیں جو ہے نا یہ محمدن لا کے تحت آتی ہیں. اور میرے خیال میں اب میرے دوستوں کو، بھائیوں کو، جو بھی میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، ان کو یہ ان 5 کا کنسیپٹ کلیئر ہو جانا چاہیے تاکہ ہم پھر آگے چلیں. اور نیکسٹ بڑے قوانین ہیں پاکستان میں جو میں نے ابھی آپ لوگوں کو بتانے ہیں. ابھی اس کو آگے بہت آگے لے کے چلنا ہے، اس لیے اس کو سمجھا کریں. میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ اس کو آپ لکھ لیا کریں اب پوائنٹس کو، اور اس کے بعد اس کو دیکھ لیا کریں اور مجھے یعنی کہ اس کے مطابق اکارڈنگلی کوسچن کیا کریں. اب میں نے تملیغ کا جو لیکچر ہے وہ 2-3 ویڈیوز میں نے مجھے یاد ہے کہ میں نے دیا ہوا ہے، اس میں نے بیان کیا ہوا ہے. تو پھر مجھے بار بار پھر تملیغ کا پوچھتے تھے، اس لیے آج میں نے کلیئر کٹ جو ہے نا یہ واضح کر دیا ہے. تو اس کو سمجھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھنے کی توفیق دے. اور اس کو شیئر ضرور کیا کریں ویڈیو کو تاکہ اور بھی دوستوں کو پتہ چلے، اور اگر ان کے ذہنوں میں کوئی کوسچن آئے تو پھر ہم اس کوسچن کے مطابق نیکسٹ ویڈیو جو ہے نا وہ بنائیں.